हेलो व्यूवर्स। मौजूदा जंगी सूरत हाल में दुनिया में महंगाई की एक नई वेव आई है, नई लहर आई है। कई ममालिक को रोज़ाना की बुनियाद पर अरबों डॉलर्स का नुकसान हो रहा है। अवाम की अगर बात करें तो उनके लिए हर रोज़ नई नई मुश्किलात जो हैं वो उनका मुंह चढ़ा रही हैं, उनकी तकलीफ़ें बढ़ा रही हैं। इस सूरत हाल में अगर आपके सामने एक सवाल रखा जाए तो मेरे यकीन है कि आप में से ज़्यादातर जो हैं वो पूरा जवाब नहीं दे पाएंगे। सवाल ये है व्यूअर्स के मौजूदा जो जंगी सूरत हाल है, इसमें कौन सी इंडस्ट्री सबसे ज़्यादा मुनाफा कमा रही है? तो मेरा ख्याल है ज़्यादातर का जवाब होगा कि असलहे की सनत है और फिर मीडिया है। लेकिन ख़ास तौर पर पाकिस्तान, भारत और बांग्लादेश की एक और सनत को आप यहाँ पर भूल जाते हैं, जिसका छोटे से छोटा सेल्समैन भी ऐसे माहौल में कमाल की कामयाबियां समेट रहा है। और इन सेल्समैनों के कारोबार को समझने के लिए व्यूअर्स आपको ये भी समझना होगा, जानना होगा कि जदीद दुनिया की तारीख में जंगें जो हैं वो हमेशा सरहदों पर नहीं लड़ी गई हैं। जंगें जो हैं वो जहनों में भी लड़ी जाती हैं और लड़ी गई हैं, जज्बात में भी और अकायद के मैदान में भी। जब भी कहीं जंग की आग भड़कती है तो सिर्फ तोपें और मिसाइल ही नहीं चलते हैं, बल्कि जो नैरेटिव्स बनाने वाली फैक्ट्रियां हैं वो भी पूरी ताकत के साथ हरकत में आ जाती हैं और फ़ौरन आ जाती हैं। तो ऐसी सूरत हाल में एक अजीब मंजर जो है वो सामने आता है, यानी असलहा साज फैक्ट्रियाँ ज़्यादा मसरूफ़ हो जाती हैं, मीडिया जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा शोर मचाने लगता है और मजहबी नफ़रत फैलाने वाले, जो मजहबी जज्बात भड़काने वाले सेल्समैन हैं, वो उनके जो वो मेंबर पर पुरजोश हो जाते हैं, क्योंकि ये उनके कारोबार को चार चांद लगाने का बेहतरीन मौका होता है। इसलिए हम सदर ट्रंप को थैंक यू बोलना चाहते हैं कि मजहबी नफ़रत और प्रोपेगेंडा को मज़ीद बढ़ाने का जो मौका दिया है। वरना अभी तक तो हम शिया और सुन्नी की लड़ाई में बोर हो गए होते और अवाम भी कुछ मज़ेदार रिस्पांस इन मौलवियों को, इन सेल्समैनों को नहीं दे पा रहे थे। इसलिए ईरान के साथ जो जंग छेड़ने का सदर ट्रंप को शुक्रिया, और फिर सुप्रीम लीडर की जो असैसिनेशन ने तो कारोबार इनके लिए और ही चमका दिया, इनका कारोबार को कमाल के इंतहा तक पहुंचा दिया है। अमेरिका, इसराइल और भारत ये तसलीस खबीसा है, इनकी हुकूमतें और वो लोग के जो जंगे मुसल्लत करते हैं लोगों पर। इस तसलीस खबीसा के मुकाबले में तमाम बाज अमीर इंसानों को दुनिया भर के इकट्ठा करना होगा और खास तौर पर पहले आलम इस्लाम को इकट्ठा होना होगा। यहाँ पर अवाम के लिए एक सवाल को जानना बहुत इम्पोर्टेंट है कि ये सब होता क्यों है, क्यों जंग के ज़माने में मजहबी कारोबार भी अचानक जो है वो उरूज पर पहुँच जाता है, और इसके पीछे जो है वो कौन सी साइकोलॉजी है, हिस्ट्री है, और फिर कौन सी जो माशरती हकीकतें हैं वो काम करती हैं। तो व्यूअर्स, ऐसे में मजहबी ठेकेदार और मजहबी सेल्समैन एक हकीकत को, एक फैक्ट को बड़े अच्छे से समझते हैं कि इंसानी तारीख का शायद सबसे बड़ा कारोबार है वो है खौफ। क्योंकि जब इंसान खुद को या फिर अपनी शनाख्त को गैर महफूज महसूस करने लगता है तो ऐसे में मज़हब जो है वो एक नफ्सियाती पनाहगाह बन जाता है, एक बेहतरीन शेल्टर बन जाता है। इसलिए मजहबी सेल्समैनों के लिए जंगी ज़माना एक तरह से एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी होता है। वो अवाम के खौफ को एक ऐसे नैरेटिव में तब्दील कर देते हैं जिसमें हर सियासी वाक़या जो होता है वो किसी न किसी इल्हामी मंसूबे का हिस्सा जो है वो दिखाई देने लगता है। और इन ठेकेदारों को मालूम होता है कि जब किसी सियासी जंग को मजहबी जंग बना दिया जाए, उस शक्ल में लाकर खड़ा कर दिया जाए, तो उसकी शिद्दत कई गुना बढ़ जाती है। और इसकी वजह यह है कि मज़हब इंसान के लिए महज एक थेरी नहीं है, एक आइडियोलॉजी नहीं है, बल्कि शनाख्त का हिस्सा होता है। और इसलिए अगर जंग को ज़मीन या वसाइल की जंग कहा जाए तो लोग जो हैं वो इस पर बहस करने लगेंगे, मगर अगर इसी जंग को दीन की जंग कहा जाए तो इसके जो काउंटर आर्गूमेंट जो हैं वो उनको देना बहुत मुश्किल हो जाता है। और यही सबसे बेहतरीन जो अपॉर्चुनिटी होती है इन सेल्समैनों के लिए कि अपने कंपेटिटर्स को इस मार्केट से बिल्कुल ही बाहर निकाल दिया जाए, यानी उनका असर जो है वो कम से कम कर दिया जाए। यही हाल इन दिनों आपको अपने इर्द गिर्द भी मिलेगा जब से ये ईरान जंग छिड़ी है। अगर हुक्मरान बज़िद हैं कि हमने अमरीकी ग़ुलामी करनी है तो फिर हमारा भी एक माजी है। हमने भी आज़ादी व हुर्रियत और हक़-गोई की जो तारीख़ रकम की है, हम एक बार फिर उसे दोहराने के लिए मैदान में निकलने पर मजबूर हो जाएंगे। और हर चंद की आज हमारी पहली मुलाकात है और हम
ابتدائی گفتگو کر رہے ہیں اور ہم نے آنے والے دنوں میں مستقل طور پر مشاورت کے عمل پہ اتفاق کیا ہے. یہ کوئی بعید نہیں ہے کہ ہم ایک صف ہو کر ان اقدامات کے خلاف میدان عمل میں آئیں اور ایک قومی سطح کا ہم کردار ادا کریں. آپ نے یہ کہا تھا کہ ہم اب کسی کی جنگ نہیں لڑیں گے. ہم نے پہلے امریکہ کی جنگیں افغانستان میں لڑی ہیں، اپنا ملک تباہ کیا ہے اور توبہ کی آپ نے، اور توبہ کے بعد پھر کہا کہ اب ہم کسی کی جنگ نہیں لڑیں گے. یہ توبہ توڑ کر ماہ رمضان میں اور پھر پلید ترین انسان کے آرڈر پر تم اپنی فوجیں لے کے پھر خلیج میں چلے گئے ہو. یہ ذلت ہے. عزت کا سبق پڑھو. علامہ اقبال نے تمہیں کہا تھا کہ ذلت کا سبق چھوڑ کر عزت کا، شجاعت کا، غیرت کا، صداقت کا سبق پڑھو تم. لیکن یہ سبق تمہیں پڑھانے والوں نے نہیں پڑھایا، تمہیں ذلت کا سبق پڑھایا ہے. شاید اسی طرح کے موقع کے لیے کارل مارکس نے کہا تھا کہ ریلیجن از دی اوپیم آف دی پیپل، یعنی مذہب جو ہے وہ ایک پین کلر کے طور پر عام لوگوں کے لیے کام کرتا ہے، جو وقتی طور پر سکون بھی مہیا کرتا ہے، اور پھر جنگ کے زمانے میں یہی سکون جو ہے وہ عوام کو زیادہ شدت سے درکار بھی ہوتا ہے. دیٹ از دی ریزن وائی مذہبی سیلز مین جو ہیں وہ زیادہ تیزی سے پھیلنے لگتے ہیں، اور پھر ان کی آوازیں زیادہ بھدی ہونے لگتی ہیں اور پھر اونچی سے اونچی ہوتی جاتی ہیں. اور جنگ کے زمانے میں ایک اور جو انٹرسٹنگ رجحان ہے وہ سامنے آتا ہے، یعنی آخری زمانے کی پیشگوئیاں سنانے لگ جاتے ہیں، اور ہر بڑے تنازع کے بعد کچھ مذہبی سیلز مین فوراً یہ اعلان کر دیتے ہیں کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. کبھی کسی جنگ کو دجال کے ظہور سے جوڑ دیا جاتا ہے، کبھی کسی سیاسی لیڈر کو کسی حدیث کے جو علامت کے طور پر اس کو سامنے لایا جاتا ہے. اگر گزشتہ 50 سال کا ریکارڈ ویورز دیکھا جائے تو پھر معلوم ہوگا کہ قیامت تو جو ہے وہ بار بار قریب آتی رہی ہے مگر کبھی آئی نہیں ہے. اور یہ ان سیلز مینوں کو بھی معلوم ہے، مگر وہ اس کھیل کو اتنی مہارت اور اتنی خوبصورتی سے کھیلتے ہیں کہ مجھے یقین ہے شیطان بھی ان کو دیکھ کے شرما جائے گا. اور اسلامی تاریخ میں بھی مذہب اور سیاست کے تعلق پر کئی علماء نے یہ بحث کی ہے. یعنی جس طرح مشہور مسلم مورخ اور فلاسفر ابن خلدون نے اپنی کتاب مقدمہ میں یہ لکھا تھا کہ جب کسی سیاسی تحریک کو مذہبی رنگ مل جاتا ہے تو اس کی قوت کئی گنا بڑھ جاتی ہے، کیونکہ لوگ اسے محض سیاسی جدوجہد نہیں بلکہ ایک مقدس فریضہ سمجھنے لگتے ہیں. اب اگر اس اصول کو ویورز موجودہ حالات پر لاگو کیا جائے تو تصویر آپ کے لیے کافی زیادہ واضح ہو جاتی ہے. جب کسی جنگ کو مذہبی زبان میں بیان کیا جاتا ہے تو عوامی جذبات جو ہیں وہ تیزی سے بھڑکنے لگتے ہیں بلکہ یوں کہ پھڑکنے لگتے ہیں. اس لیے سیاستدان اور مذہبی رہنما جو ہیں وہ اکثر ایک دوسرے کے جو نیریٹیوز ہیں ان کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کو تقویت پہنچا رہے ہوتے ہیں. زیادہ پیس دیا جہنم میں. امریکہ سے اس نے کہا تھا کہ میں 10 لاکھ کم از کم بندے ماروں گا تو تب امن ہوگا. 9,70,000 سپاہی وہ وہاں پر آ کے لڑیں گے، اس دن دنیا فتح ہو جائے گا. عیسائیوں کی آبادی قیامت تک مسلمانوں سے زیادہ ہوگی، یہ قرآن کہتا ہے. جب یہ واقعہ ہوگا تو پھر دجال نکلے گا اصفہان میں 70,000 یہودی اس کے ساتھ. اس سے کنسیڈر کہ ہم عالمی طاقت بن چکے ہیں. میں سلوٹ ٹو ٹرمپ یہ وہ سب گیا رضا ہے نا، وہ اسرائیل کے لیے اس وقت امپورٹنس نہیں رکھتا. ویورز، جنگ کے بارے میں سب سے بڑی جو ٹریجڈی ہے وہ یہ ہے کہ اس پورے کے پورے عمل میں عام آدمی، عام انسان اکثر صرف تماشائی بن کر رہ جاتا ہے. اس کا خوف، اس کا ایمان اور اس کے جو جذبات ہیں یہ ایک ایسی منڈی میں تبدیل ہو جاتے ہیں جہاں پہ مختلف طاقتیں اپنے اپنے فائدے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ سودا کر رہی ہوتی ہیں. شاید اس لیے بعض جو دانشور یہ کہتے ہیں کہ جنگ صرف سرحدوں کو نہیں بدلتی بلکہ جو سوسائٹیز ہیں ان کی سائیکالوجی کو بھی بدل کر رکھ دیتی ہیں. اور پھر جب معاشرے کی نفسیات بدل جائے تو بازار جو ہے وہ خود بخود گرم ہوتے جاتے ہیں، اور کہیں یہ اسلحے کے بازار ہوں گے، کہیں میڈیا کے ذریعے نیریٹیوز بنانے کا کام ہوگا، اور کہیں سیلز مینوں کے ذریعے مذہبی جذبات کو پھڑکانے کا کام جو ہے وہ بہت تیز ہو جائے گا، بہت زیادہ بکنے لگ جائے گا. آپ اس بارے میں ویورز کیا کہتے ہیں؟ ضرور شیئر کریں. ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں اور آگے ویڈیو کو شیئر کریں. پلس یہ کہ جاتے جاتے آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بہت شکریہ.